अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक के नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। वो तो यकीनन पाकिस्तान है, और जो आप बेचैन हैं, खबरें तो इधर उधर से सब जगह से आ सकती हैं और मिल रही हैं आपको कि क्या होने जा रहा है और क्या हो चुका और क्या होगा। तो मैच ड्रॉ हो गया है, बुलाया वही सब कुछ तय कराते हैं, और उनके प्रिवेल करने की वजह यही सियासतदान है, इनकी मैच्योरिटी, क्योंकि इनकी कोई लर्निंग तो है नहीं, वही लाते हैं, सीखा नहीं है, और ना इन्हें कोई फ़र्क पड़ता है। बर्बाद, तबाह, गुर्बत, भूख, नंग, बीमारी, जहालत तो हमारे आपके घरों में आती है ना, इनके यहाँ से क्या जाता है। तो मैच ड्रॉ करा दिया है, और ये जो कहानियाँ आपको सुना रहे थे ना कि गवर्नर राज लगा देंगे, तो मेरा कहना यह है कि ये जो पीटीआई है ना, ये तो कानून इंसाफ की बातें करती है, ये आइन को, कानून को किसी को मानती नहीं है। आपको पहले कई बार बताया कि इनसे जब बात करें, इनके एक आम कारकुन से लेकर लीडरशिप तक, तो कहेंगे कौन सा कानून, कौन सा आइन, मानता है कोई इसको? ये उनका लहजा होता है। और ये जो दूसरी पार्टी है ना, पीडीएम, उसमें नून सब बड़ी पार्टी है इस वक्त, तो ये एक्जुरेट बहुत करती है, ये अपने लिए। अच्छा, ये इसकी चालाकियाँ चली नहीं, अगर आप नोट करें। अच्छा, फिर ये नाम ले रहे हैं कि कुकड़ी को, वो हमजा कुकड़ी। अच्छा, दो बेटे हैं ना शहबाज साहब के, एक हमजा कुकड़ी, उसे देखो तो देखते ही पता चल जाता है कि ये खान साहब से ज़्यादा नाअहल और अहमक है, मगर चोर है बहुत बड़ा। बहुत सी दर्जनों चीज़ें मुझे मालूम है। और दूसरा जो है, जो अभी आया वापस, जो कहता है मैं पार्टी असिस्ट करूँगा, वो शक्ल से शूट, बिल्कुल आँखें उसकी जगह, अब नजर नहीं मिलाता किसी से, मगर दूर से पता चलता है बहुत बड़ा चीटर है ये सामने वाले को खा जाएगा, निगल जाएगा, पूरी रियासत हाउ करेगा और पूरी अंदर होगी। तो ये एक्जुरेट बहुत करते हैं कि गवर्नर राज लगा देंगे और ये कर देंगे। राना सनाउल्लाह अभी थोड़ी देर पहले तक पड़े मार रहा था, मगर इत्तलात ये कि मैच ड्रॉ करा दिया है, कहा है कि इंसान से पुत्र बनो, आराम नाल जाके घर बैठो दोनों पार्टियाँ, और इसको पूरा कैसे रिजॉल्व करेंगे ये अल्लाह बेहतर जानता है। देखें, ये जो चौधरी परवेज़ इलाही है ना, इनको बस इतना समझ लें कि ये दो भाइयों के साले बहनोई हैं, ये आपस में एक दूसरे के, मगर इन दोनों के बेटों की लड़ाई है, पावर की, इख्तियार की और बालादस्ती की। जो कल्चर है शरीकों की लड़ाई, सुनी है ना, ये वो लड़ाई है, इससे हट के कुछ भी नहीं है। तो और फिर बाकी मामला तो आपको मालूम ही है, उस पर क्या बहस करनी है। हम आगे बढ़ते हैं। आज खान साहब ने खिताब किया, जैसे कि कहा जा रहा था गवर्नर हाउस के सामने खिताब फरमाएंगे। तो पहली तो दुख की और बड़ी संगीन खबर है अहले यूथ के लिए। मेरा नहीं ख्याल है कि 2000 लोग भी थे। चारों तरफ से कैमरा वाइड घुमाया गया, दिखाया गया, बार बार दिखाया गया। आई डोंट थिंक सो कि देयर इज मोर देन 2000 पीपल और 1800 और इवन आई कैन नॉट से दैट कि इवन 2100। नो, ख़वातीन की बहुत कम तादाद थी, और मैंने वहाँ फ़ोन करके लोगों से कंफर्म भी किया। उनका कि हाँ ख़वातीन का में ऑडियो लीक्स काम दिखा रही हैं। तो शर्माहट तो होती है ना, घबराहट तो होती है। झूठ सच का फैसला तो वहाँ कभी होता ही नहीं है। खान साहब के लोग तो यही कहेंगे कि ये सब झूठ है, आइए मैं आपको बताता हूँ कि डीप फेक जो है वो कैसे बनती है, ट्रोलर उनके जो हैं, मगर सुनने वालों को सब पता है। तो असर तो होता है ना, तो शर्मा के सही, घबरा के सही, मगर ये कि जब इतने बड़े पैमाने पे हो तो किस मुंह से जाएंगे। ठीक है, लाख कहेंगे ये हमारी अम्मी तो शादी के लिए भी तैयार है और अब्बू ने भी इजाज़त दे दी है, मगर मिडिल क्लास ही थी ना। ये मॉल के ऊपर लिबर्टी की तरफ से तो कम ही लोग आए होंगे, ये जो सराउंडिंग के लोग थे, और ऑडियो लीक्स ने काम दिखाया। अच्छा, फिर खान साहब ने आज उनका गिल्ड भी पता चल रहा था, बहुत साफ पता चल रहा था कि आज मज़हब 99% गायब था। सिर्फ एक जगह, एक मौके पर हदीस का हवाला दिया कि जिस माशरे में इंसाफ और कानून ना हो वो माशरे बर्बाद हो जाते हैं, और ये वो जो करते हैं। और फिर उसका इजहार अपने गिल्ड का यूँ भी किया कि सोशल मीडिया पे जो कुछ हो रहा है ये मुझे काबू करने के लिए, मुझे फंसाने के लिए, मुझे फलाना करने के लिए। मैं उस बहस में नहीं जा रहा, मगर खान साहब एक ही स्टांस है ना कि अगर इलेक्शन नहीं हुए तो मुल्क ख़त्म हो जाएगा, सियासी अदम इस्तेहकाम, मैशत को निकल जाएगी, यही थाट था ना पूरा। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि इंटरनेशनल मीडिया में इंक्लूडिंग इकोनमिस्ट
یہ تواتر سے جگہ جگہ چھپ رہا ہے کہ اگر خان صاحب لوٹ کر آئے تو جو یہ سسٹینیبلٹی آ رہی ہے گریجولی اور ڈیفالٹ سے بچنے کی امید چانسز نظر آتے ہیں، خان صاحب اگر الیکشن ہو گئے اور خان صاحب آ گئے تو یہ سب ختم ہو جائے گا، کیونکہ خان صاحب کے ساتھ جو عیاش ٹولہ ہے، یہ لفظ استعمال ہوئے ہیں کہ عیاش ٹولہ ہے، اس کی موجودگی میں آئی ایم ایف لوٹ کر نہیں آئے گا، کام نہیں کرے گا، مطلب ڈیفالٹ ہو جائے گا۔ تو یہ خان صاحب کی کارکردگی ہے۔ اور پھر خان صاحب یہ نہیں بتاتے ہیں کہ وہ میرے دور میں گروتھ یہ تھی، گندم اتنی ہوئی اور کپاس اتنی ہوئی، فلانا اتنا ہوا، یہ نہیں بتاتے کہ میں نے آئی ایم ایف سے کیا ہوا معاہدہ کیوں توڑا تھا، کیونکہ خان صاحب بتانا نہیں چاہتے، انہیں پتہ ہے کہ اصل کھیل ہوا ہے۔ اچھا پھر یہ میڈیا ایسا ہے ماشاءاللہ سے کہ دونوں طرف کے اکانومسٹ لا کر بٹھا دے، دونوں طرف سے مطلب جو نیوٹرل ہے، جن پہ دونوں کا اعتبار ہو، وہ لا کے ساری سچ کہانی سنا دیں۔ مجھے تو لگتا ہے کہ عوام کو سمجھانے کے لیے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کو لانا پڑے گا، مگر پھر میں نے کہا کہ ورلڈ بینک آئی ایم ایف کو لے کر آئے تو ان کو کیا دیں گے، یہ تو امریکن ہے۔ ویسے ان کے اپنے پاور میں جو لوگ ہیں، جو ان کا رہنما ہے، وہ امریکنز کو ہائر کر لیں تو کوئی بات نہیں، وہ کہانی بہت سے لوگوں نے سنی ہوگی، اس کو میں درجہ مزید اس سے سنا دیتا ہوں کہ لابنگ فرم جو ہائر کی تھی نا سی آئی اے کے جو فارمر چیف تھے پاکستان کے، ان کی کمپنی کو ہائر خان صاحب نے حکومت کیا لیے اپنے بائیڈن انتظامیہ سے فون کروانے کے لیے اور مراد لینے کے لیے، تو پتہ چلا کہ وہ تو حسین حقانی کے ساتھ مل کے کام کر رہا تھا، اور پیمنٹ پکڑی گئی ہے کہ 2 پیمنٹ اس نے حسین حقانی کو کی ہیں، ٹوٹل $1.5 انہوں نے پے کیا خان کی حکومت نے، اور خان جو ہمارے حسین حقانی ہے وہ باجوہ سے جڑے ہوئے تھے، اور الٹا کام پیسے لے کر۔ اچھا حسین حقانی صاف کہتے ہیں کہ میں پڑھنے لکھنے کا کام کرتا ہوں، ریسرچ کا کام کرتا ہوں، اور وہ ایک دفعہ مجھ سے یہ کہہ چکے ہیں کہ بھئی اگر مجھے خریدنا ہے، مجھ پہ الزام لگاتے ہو کہ میں انڈیا سے اتنے ملین لیتا ہوں تو بھئی ڈبل مجھے دے دو، اپنی طرف کر لو، میں ہوں تو پاکستانی نا، اگر مجھے انڈیا خرید سکتا ہے تو آپ کیوں نہیں خرید رہے؟ مطلب اسے جوک کے طور پہ بھی لیں، اس میں ایک ڈیپ تھاٹ بھی ہے۔ تو خان صاحب نے $1.5 خرچ کر کے وائے سابق جو سی آئی اے چیف ہے پاکستان کا، حسین حقانی کو ہائر کیا۔ اچھا حسین حقانی ڈینائی کرتے ہیں کمپلیٹلی، انہیں کرنا چاہیے کیونکہ دیر از نو پروف لائک دیٹ، مگر پیمنٹس جو ہے جو دکھائی گئی رسیدیں وغیرہ اس میں نظر آتا ہے۔ اچھا پھر کل رات میں اتفاق سے یہ خبر میں نے گوگلی نیوز پہ دیکھی حسین حقانی کی ساری، تو کل میں ایک چھوٹی سی گیدرنگ میں گیا تھا، میرے کچھ دوست ہیں، ایک میرے دوست ہیں جو ایک یہاں کی بڑی یونیورسٹی میں پاکستانی ہیں، جرنلزم پڑھاتے ہیں، اور ان کے تھرو کچھ پاکستان سے لوگ آئے تھے بڑے انٹلیکچوئل، میں نام نہیں لے سکتا، انہوں نے واپس جانا ہے یقیناً، اور پھر میں نے پوچھا بھی نہیں کہ کتنا دے سکتے ہیں کتنا نہیں، میں اس میں صرف 2-3 چیزیں سنا دیتا ہوں۔ ایک تو گفتگو کا موضوع یہ تھا کہ حسین حقانی اور محترم جناب باجوہ صاحب 2 سال سے تقریباً تھرو ہیں، اور یہ یہاں بھی لابنگ ہو رہی تھی خان حکومت کے حوالے سے، میں اس میں نہیں پڑھوں گا کہ اگینسٹ میں ہو رہی تھی کہ فیور میں ہو رہی تھی، خان صاحب شیریں مزاری سب نے تو الزام لگایا کہ جی اگینسٹ ہمارے کام ہو رہا تھا، ہم سے ہی پیسے لے کر، جو خان صاحب کا طریقہ کار ہے کہ ہر چیز بعد میں پتہ چلتی ہے۔ مگر یہ بات بھی رات بتائی گئی کہ بیک ڈور ڈپلومیسی میں انڈیا سے حسین حقانی کا بہت بڑا دخل ہے، اور باجوہ کی، فیض حمید کی ملاقاتیں کروائی ہیں انڈین سیکیورٹی کے ایڈوائزر سے دبئی میں محترم جناب ہمارے حسین حقانی صاحب نے، تو بڑی دیر، اور پھر ساتھ میں یہ بھی بتایا گیا وہاں کہ ابھی جو باجوہ واشنگٹن آئے تھے جانے سے پہلے، تو اس دورے میں حسین حقانی تو ڈینائی کرتے ہیں کہ میں نہیں ملا، مگر کہنے والے دعویٰ کر رہے تھے، اور جو بہت ہی پاورفل لوگ ہیں کہ یہ پاکستان کی ایلیٹ میں جو اشرافیہ جسے کہتے ہیں، اس کی اکثریت کو پتہ ہے کہ باجوہ کا وہ دورہ حسین حقانی نے مینیج کیا تھا۔ اس جو رات گیدرنگ تھی اس کی ایک آپ کو دلچسپ بات یہ بتا دوں کہ وہ بگ ٹائم انٹلیکچوئل نوجوان آدمی، اس نے ایک واقعہ سنایا جو بہت دلچسپ ہے۔ اس نے کہا کہ جی مجھے ایجنسی نے فون کیا کہ وہ لائک ٹو میٹ یو، آئی سیڈ اوکے موسٹ ویلکم اینی ٹائم، آگے تو کہنے کے دیکھیں دنیا بھر کے انٹلیکچوئل جو ہے اپنی حکومتوں کو، اپنی اسٹیٹ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، انہیں مشکلات سے نکالتے ہیں، آپ کیوں نہیں کرتے؟ تو وہ نوجوان جو یہاں کے پڑھے ہوئے ہیں کہتے ہیں کہ میرے دماغ میں فوراً رینڈ کارپوریشن،
कार्नेगी इंडोमेंट, फॉरेन काउंसिल ऑन रिलेशन और अटलांटिक और पता नहीं कौन कौन सी जो यहाँ के बड़े थिंक टैंक से घूमना शुरू हो गया कि भाई मौका आ गया है अपने वतन की इंटेलेक्चुअली खिदमत का और विजडम और डेमोक्रेसी और सारा। कहने लगे जब हमने कहा कि हुक्म करें हुजूर, बताएं क्या कर सकते हैं हम एक दूसरे के लिए, मैं अपने वतन के लिए क्या कर सकता हूँ। उन्होंने कहा आप अपनी यूनिवर्सिटी में से 15 लोग हमें वो दे दें जो हमारे खिलाफ काम कर रहे हैं, हाँ मसला हल हो जाएगा। कहने लगे मैं थिंक टैंक्स के बारे में सोच रहा था कि जो अमेरिका का स्टाइल है, यूरोप का है, कि पॉलिटिकल साइंस के लोग क्या दे सकते हैं। कहना वो मुझे टाउट बनाने आ गए थे। तो उनकी गुफ्तगू ये थी कि पूरे मुल्क में हर तरफ टाउट फैल चुके हैं, सीज है सोसाइटी, वो हर बंदे को उठा के ले जाते हैं जो थोड़ा सा भी बात करता है। नौजवानों में बहुत बड़ी फ्रस्ट्रेशन है। खान साहब जो सबसे खूबसूरत बात की उन्होंने, उनका कहना यह था कि लोग खान साहब के साथ नहीं है, खान साहब की नाकामी का सबको पता है, मगर लोग जो खान साहब की नाकामी से मायूस हैं इस वक्त, वो बैक नहीं जाना चाहते नवाज शरीफ के साथ या आसिफ जरदारी के साथ या किसी और पीडीएम की जमात के साथ। ये वो जिद है जिसने खान को खड़ा रखा हुआ है और इस गैप को फिल करने वाला कोई नहीं है। वहाँ फिर आम पार्टी और पता नहीं क्या क्या बहुत सी बातें हुई कि नौजवानों को कैसे ऑर्गेनाइज किया जा सकता है, मगर स्टेट क्या कर रही है, वो सारी चीज़ें उस पर डिस्कशन होता रहा। तो देखें अब ये जो वो यहाँ पर बात हो रही है ना कि परवेज़ इलाही अगर हट जाते हैं, फ़िलहाल तो नहीं जा रहे वो, तो हमजा कुकड़ी आएगा। नाम सुनते ही इख्तलाज होने लगता है, घबराहट होने लगती है लोगों को और शोर पड़ जाता है और खान साहब प्रिवेल कर जाते हैं। अच्छा ये नवाज शरीफ ख़ानदान, ये मियाँ बरादरान एक समझ के नहीं दे रहे कि ये ओल्ड ट्रेडिशन जो पॉलिटिक्स है इसका दौर गुजर गया और लोग जो है ना ख़ानदान में ही लोग हों मगर नीचे से कहीं उठ कर आएँ, काम किया हो पहले, मगर इस बुनियाद पे कि जी उन्होंने लूट मार भी की और फिर वो कहें कि मैं असिस्ट करूंगा पार्टी को, और बाहर जब मुश्किल आती हो बाहर भाग जाते हो। उन्हें लोग अफोर्ड नहीं करना चाहते, उन्हें नहीं देखना चाहते। ये पाकिस्तानी अवाम को सोचना है कि वो किन लोगों के साथ काम करना चाहते हैं। खान साहब देखें ऑडियो लीक्स ने तो आधा भ्रम तो निकाल दिए ना, लाख कहें कि तोशा खाना में कुछ नहीं निकला और फिर फॉरेन फंडिंग में कुछ नहीं निकला। अगर कुछ नहीं निकला तो जियो के ख़िलाफ़ जो आप कहानियाँ सुना रहे हैं ना जाने की कि नोटिस भिजवाएं, तो फाइनेंशियल टाइम्स के ख़िलाफ़ जाके दिखा दें। चैलेंज है मेरा कि आप नहीं जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि आप हार जाएंगे। आपने डकैती मारी है, आपने चोरी की है, आपने चंदे का पैसा कन्वर्ट किया है और बहुत कुछ किया है, इसलिए आप नहीं जाएंगे। आप पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ समझते हैं। आपको पता है ये जो 20-25 हज़ार नौजवान लगा हुआ है सोशल मीडिया पे, फेक अकाउंट वो भी पकड़े जा रहे हैं, तो उसकी बुनियाद पे आप कितनी देर खेलेंगे ये देखते चलते हैं। असल बात यह है कि नवाज शरीफ से कोई ये पूछे, मियाँ ख़ानदान से करप्शन की बुनियाद पे इन्होंने रखी ना ज़िया-उल-हक़ के बाद। ये तो मुझसे बेनज़ीर भुट्टो ने खुद कहा कि आफाक साहब बातें करना बड़ा आसान होता है। फारूकी साहब नवाज शरीफ की सियासत का हम कैसे मुकाबला करते हैं जब हर तरफ से पैसों के बोरियों के, नोटों के बोरियों के मुंह खोल दिए गए थे। तो अपने वर्कर को हमने कुछ देना था ना, जो इन्होंने कोड़े खाए थे, जिन्होंने फांसियाँ देखी थीं, जिन्होंने काल कोठरियाँ भुगताई थीं, उनके मुकाबले में दौलतों के अंबार लग गए थे। और फिर चोर चोर गाली गलौच, क्यों मियाँ साहब मज़ा आ रहा है ना, वही किया ना। और फिर इतना हुआ आपके साथ कि लंदन जैसे शहर में और बरतानिया जैसे मुल्क में आपके ख़ानदान का निकलना बढ़ना बंद हो गया। तौहीन से तौहीन थी, ज़िल्लत से ज़िल्लत थी, रुसवाई से रुसवाई थी। अब देर हो गई, आपने बहुत देर से लर्न किया दोनों ने एक दूसरे के, मगर आगाज़ आपने किया था। ये कोई नहीं भूल सकता जो पढ़ते लिखते हैं, जिनकी मेमोरी है। आम आदमी की मेमोरी शॉर्ट होती है बिलाशुबा, मगर जिनका इंटरेस्ट होता है उन्हें सब याद है कि कहाँ से शुरू हुई थी कहानी और कैसे शुरू हुई थी, किसके कहने पर हुई थी। तो अब अंजाम की तरफ बढ़ रहे हैं। जब जब आप हमजा का नाम लेकर आएंगे, मरियम का नाम लेकर आएंगे, लोग फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे। गुजर गया, नए लाएंगे लोग। और आया है आपके दिल में है कि अहमद खान को जी उसको बना देंगे, बड़ा अंग्रेज़ी बोलता है। क्या है उसकी पॉलिटिकल करियर? बाजवा का दोस्त, उसके समझी का दोस्त, आपकी पैगाम रसानी करता था, ये उसकी एजुकेशन है।
آپ لوگوں نے نہیں سدھرنا، کیونکہ فارغ ہونا ہے نا ایک. بہرحال میں آگے بڑھتا ہوں. رات دیکھ رہے تھے کہ نجم سیٹھی کی آنیاں جانیاں پی سی بی کی کمیٹی بنا دی گئی، جیسے پہلے بھی یہی ہوا تھا کہ پہلے کمیٹی بن گئی تھی کہ پرانا سسٹم سب ختم ہو گیا، اب نئی کمیٹی نئی وہ نظام لے کر آئے گی اور ڈپارٹمنٹل کرکٹ واپس آ گئی ہے. اچھا، پھر انہوں نے کل ایک بہت دلچسپ بات کی کہ میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ جب خان صاحب کی حکومت آئی تو مجھے کسی نے نہیں کہا تھا کہ آپ چھوڑ دیں، بلکہ انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کنٹینیو کریں، ہماری بات ہو گئی. انہوں نے کہا کہ انہوں نے مطلب آپ کو پتہ نہیں میں کیا کہہ رہا ہوں، مطلب فوج نے مجھ سے کہا. یہ فوج کے ہی آدمی ہیں، یہ سیاسی تقرر یہاں. انہوں نے ہاں یہ بھی کہا کہ جی میں نے اس لیے چھوڑ دیا کہ مجھے کیا دوں گے، خان جو ہے کرکٹ کے حوالے سے کافی اس کا ایکسپیرینس ہے تو لیٹ ہم ڈو اٹ. تو انہوں نے بہرحال جو ان کا مقصد تھا کہ مفہوم تھا کہ جی مایوس کیا. مایوس تو آپ بھی کریں گے، آپ کی پوسٹنگ ہی متنازع ہے. آپ 4 سال لگے اس لیے رہے، عمران خان کے پیچھے لوگ یہی کہیں گے، اور ہماری جرنلزم کا یہی بہت بڑا المیہ ہے کہ قیمت وصول کر لیتے ہیں، چھوڑتے نہیں ہیں. اور آپ نے ہر دور میں اپنی قیمت وصول کی ہے. یہ ریاستی تمام ادارے تو ختم ہو گئے ہیں، کھیل تو چھوڑ دیں، اسے تو معاف کر دیں. سخت ناپسندیدہ تھے رمیز راجہ، کہ متعصب تھے، وہ ڈسکرمنیٹ کرتے تھے، مگر کھلاڑی تھے. چیزیں بہتری کی طرف چلی جاتی ہیں، ہر دفعہ بریک آ جاتا ہے. یا آپ نے خود نے اپنے منہ سے کہا نا کہ جی الیکشن ہو جائیں تو میں کیا کر سکتا ہوں، تو وہ تو جانا ہی پڑتا ہے. تو الیکشن کا اسپورٹس سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے، مگر وہاں تو طے ہے نا کہ ہر محکمے میں انہی کا آدمی آنا ہے. تو جناب یہ ان کے آدمی ہیں. نواز شریف تو ایک وائے ہے، ایک رستہ ہے ان کا چھوٹا سا. اصل تو اپروول وہیں سے ہوتی ہے. آخر میں آپ کو اتنا بتاتا چلوں کہ جس گیدرنگ میں رات میں گیا وہاں یہ بھی گفتگو دیر تک ہوتی رہی کہ کیا یہ ملک ایسے ہی چلتا رہے گا، جس کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. لوگ اپنے ایکسپیرینس شیئر کرتے رہے. میں یہ بتا رہا ہوں کہ ملک ایسے ہی چلتا رہے گا جب تک آپ سب لوگ زندہ ہیں، آپ کی سانس چل رہی ہے، اور بھوک سے مر نہیں جاتے، ننگ سے مر نہیں جاتے، سردی بارش پانی جہالت سے. ایسے چلتا رہے گا کیونکہ یہ انٹرنیشنلی آپ لوگ ایندھن ہیں. اور آپ کے اپنے گھر کے لوگ جو ہمیشہ سے غدار ہیں، صدیوں سے آپ اٹھا کے دیکھیں اس خطے کا یہی المیہ ہے. آخری بات یہ ہے کہ صبح صبح حسین حقانی کے ایک دوست ہیں جو حسین حقانی کو بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں. ہم دونوں مشترکہ طور پہ ملتے رہے ہیں حسین حقانی سے، ہمیں بہت سی باتوں کا علم ہے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی کی خبریں دیکھ لی. میں نے کہا ہاں دیکھ لی. تو کہنے لگے اب یہ کیا، ان کو کیا ملنے والا ہے. میں نے کہا قومی حکومت بنے گی، اگر بنی تو بھائی جو ہے وزیر خارجہ ہوں گے اس کے، یا سیکورٹی ایڈوائزر ہوں گے. مگر بھائی جو ہے نا سیکورٹی ایڈوائزر کا چھوٹا جاب ہو گیا اب ان کے لیے، تو وہ وزیر خارجہ ہوں گے. تو لیٹس سی. تو انشاءاللہ آپ سے کل دوسرے ویڈیو میں گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.